बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। वॉइस ऑफ क्राइम में मैं हूं आपका मेज़बान शकील करार। आज हम आपको बताएंगे इस्लामाबाद में पुलिस गर्दी के एक वाक़े के हवाले से कि पुलिस ने बेदर्दी से एक नौजवान को 22 वर्ष के नौजवान को मौत के घाट उतार दिया। वाक़या कुछ इस तरह है कि जुम्मा और हफ्ते की दरमियानी शब एक नौजवान उसामा नदीम सत्ती जी तेरा अपने घर से निकला और अपने दोस्त को छोड़ने के लिए नस्ट यूनिवर्सिटी जा रहा था और वापसी पर उसके साथ ये वाक़या पेश आया। वाक़या कुछ इस तरह था कि वो गाड़ी लेके जा रहा था और रात को 2 बजे के करीब कॉल चली कि थाना शम्स कॉलोनी के एरिया में कोई डकैती की वारदात हुई है या होने जा रही है और सफ़ेद रंग की मशकूक गाड़ी है, उसको रोका जाए। जिस पर पुलिस का मौक़िफ़ ये है कि इन काउंटर टेररिज्म स्क्वाड के एहलकारों ने इन 5 एहलकारों ने उस उसामा को रोकने की कोशिश की, जिस पर उसामा ने गाड़ी को भगाया। ये पुलिस का मौक़िफ़ है कि उसामा ने गाड़ी नहीं रोकी, बार बार उसको रोकते रहे कश्मीर हाईवे पर और G10 के करीब जाकर फिर अचानक इन एहलकारों में से एक एहलकार ने गाड़ी पर फायर खोल दिया। पुलिस का मौक़िफ़ ये है कि टायर ब्रश करने की कोशिश की, लेकिन बदकिस्मती से जो गाड़ी चला रहा था उसको फायर जा लगे। जबकि हकीकत ये है कि गाड़ी को अगर देखा जाए, उसकी चारों तरफ में देखा जाए तो फायरिंग के निशानात जगह जगह मिलेंगे, दरवाजों पर, खिड़कियों पर, जबकि विंड स्क्रीन पर भी 4 से 5 निशान पाए जा रहे हैं, जिससे वाज़ेह ज़ाहिर होता है कि इस नौजवान को टारगेट किया गया है मुबैना तौर पर। अब जो 5 एहलकार हैं जिनके नाम मुदस्सिर, इफ्तिखार, सईद, शकील और मोहम्मद मुस्तफ़ा बताए जा रहे हैं, इनको हिरासत में लेके उनके खिलाफ बाकायदा कानूनी कार्रवाई की जा रही है। उसामा की लाश को पिम्स मुतल किया गया, जहां पर उसका पोस्टमार्टम भी हुआ और उसके बाद उसकी मैयत उसके लवाकिन के हवाले कर दी गई है। इस मौके पर DSP उस एरिया का जो DSP खालिद अवान, उनका मौक़िफ़ क्या है वो भी आप सुन लें। तकरीबन 1:30 के करीब 1:30 के करीब कॉल चली है कि जी यहाँ पे शम्स कॉलोनी में किसी जगह कोई अपना वारदात हुई है, घर में डाकू दाखिल हुए। तो साथ ही थोड़ी देर के बाद कॉल चली है कि गाड़ी सफ़ेद रंग की मशकूक निकली है। उसके बाद फौरी तौर पे अपना वो पुलिस वहाँ पे रिस्पॉन्ड किया। तो एक ये बच्चा जिसका बाद में हमें उसामा नदीम सती नाम मालूम हुआ, तो इसकी गाड़ी भी कोइंसिडेंटली उस वक़्त इत्फाकिया तौर पे वहीं से वो निकल रही थी। तो किसी ने कहा जी कि ये अपना मशकूक गाड़ी है। वो CRT की हमारी टीम है, ATS हेडक्वार्टर के इंसदाद दहशतगर्दी टीम उसको कहते हैं, ATS। तो उन्होंने वो अपना ताक़ुब किया, तो बच्चे को उन्होंने पहले कोशिश की रोकने की, बारह नहीं रुका, तो फिर उन्होंने आके उस गाड़ी पे अपना फायर किए। ये G10-4 अपोजिट टू अपना ये कश्मीर हाईवे श्रीनगर हाईवे। तो उस पर वो ये है कि हमने उन्होंने उसकी वजह से वो बच्चा जो है ना वो वहीं पे जाम बाग हो गया। तो हमने फौरी तौर पे खुद हमें IG साहब DI साहब ने फौरी तौर पे नोटिस दिया। वहाँ पे सारे हमारे सीनियर अफसरान आ गए। हमने फौरी तौर पे जो मुलाजमान है तहकीक की, तो पता चला ये बच्चा बेगुनाह, इसका इसमें कोई DSP खालिद अवान के मौक़िफ़ के बाद उसके वालिद का मौक़िफ़ सुने, फिर जो दरख्वास्त थाना रमना में दी गई है मकतूल नौजवान के वालिद ने, उस पर भी हम बात करेंगे। पहले उसके वालिद का बयान सुन लें। नाम नदीम सती है। मेरे बेटे को रात को 2-2:30 बजे CTD के एहलकारों ने दहशतगर्दी करके 16 या 17 जाना वो फायर किए हैं और जिसके नतीजे में वो जंबाग हो गए। और यहाँ पर जो पुलिस रमना थाने के जना SHO साहब हैं और जो है DSP साहब, SP साहब, उन्होंने यहाँ पे हमारे सामने उन्होंने एडमिट किया है कि जना वो ये बच्चा जना बेकसूर था, इसको हमारे एहलकारों ने जना वो उनकी गलती है, उन्होंने जना वो उसको जना वो गलत किया, लेकिन मीडिया के सामने उन्होंने जना वो मौक़िफ़ देने से ग्रेस किया है। तो मैं जना वो वज़ीर दाखिला से, वज़ीर आज़म पाकिस्तान से
اور اسلام آباد انتظامیہ سے ڈپٹی کمشنر سے حسنات صاحب سے التماس کرتا ہوں کہ مجھے انصاف دلایا جائے اور ان کو قرار واقعی سزا دی جائے تاکہ دہشت گردی کا پرچہ درج کیا جائے ان کے خلاف. یہ گاڑی کے اگر کسی شعبے میں بھی اگر انہوں نے کیا، اول تو وہ کوئی کرمنل نہیں تھا، اگر کسی شعبے میں بھی کرتے ہیں تو گاڑی کے ٹائر پہ برس کرتے ہیں تاکہ جانا وہ جانا گاڑی رک جائے. انہوں نے جانا وہ گاڑی کے ٹائر کسی بھی ٹائر پہ جانا کوئی فائر نہیں ہوا اور گاڑی کے ونڈ سکرین پہ، اور یہ انہوں نے کھلم کھلا دہشت گردی کی ہے. اگر یہ پولیس ہی دہشت گردی کرے گی تو پھر جانا وہ باقی لوگوں کا کیا ہوگا. اب جو تھانہ رمنا میں مقتول اسامہ کے والد ندیم ستی نے جو درخواست دی ہے اس میں موقف اختیار کیا ہے کہ واقعے سے ایک روز پہلے ان 5 اہلکاروں کا اس کے بیٹے کے ساتھ جھگڑا ہوا تھا اور اس کے بیٹے نے باقاعدہ طور پر نام لے کر اپنے والد کو بتایا تھا کہ ان اہلکاروں سے ترکلامی ہوئی، جھگڑا ہوا، اور ان 5 اہلکاروں نے اس کے بیٹے کو دھمکی دی تھی کہ تمہیں ہم مزہ چکھائیں گے اور تمہیں بتائیں گے اس سارے واقعے کا حال سے. تو اب درخواست میں باقاعدہ طور پر ان 5 اہلکاروں کو نامزد کیا گیا ہے اور اس میں موقف اختیار کیا گیا ہے کہ ناحق اس کے بیٹے کو اس معمولی جھگڑے پر اندھادھند فائرنگ کر کے دہشت پھیلائی گئی، خوف راز پھیلایا گیا اور اس کے بیٹے کو جان سے مار دیا گیا، جس پر ان کے خلاف کارروائی کی جائے. اب پولیس سے موقف اختیار کیے ہوئے ہے کہ اس پہ قانون کے مطابق کارروائی کرے گی، لیکن جو اہلکار ہیں 5 اہلکار ان کو حراست میں لے کے تھانہ کراچی کو اپنی منتقل کیا گیا، جبکہ گاڑی جو ہے مقتول کی اس کو تھانہ رمنا سے غائب کر دیا گیا اور کوئی پولیس اہلکار باقاعدہ طور پہ سے بات کرنے کو تیار نظر نہیں آتا ہے. اور اسی طرح اگر ہم دیکھیں گاڑی کے ساتھ ساتھ پورے واقعے پہ تو یہ ظاہر ہوتا ہے کہ یہ کوئی مشکوک گاڑی نہیں تھی، کیونکہ پولیس سے پہلے یہ اس کو واقعے کو رکھ دینے کی کوشش کرتی رہی ہے کہ گاڑی سے پولیس اہلکاروں پر فائرنگ ہوئی اور مشکوک تھی اور بلیک شیشے تھے گاڑی کے، جس پر اس کو روکنے کی کوشش کی اور وہ بھاگا تو پولیس اہلکاروں نے ٹائر برش کر کے اس کو روکنے کی کوشش کی. تو تمام واقعات جو ہے وہ ایسا کھلنا شروع ہو چکے ہیں اور یہ ثابت ہو رہا ہے کہ پولیس اہلکاروں نے جان بوجھ کر اس نوجوان کو مارا ہے. اس حوالے سے آئی جی اسلام آباد نے نوٹس لیا ہے اور ڈی آئی جی آپریشن سی وقار الدین کی نگرانی میں ایس ایس پی کاؤنٹر ٹیررزم اسکواڈ ونگ جو ہے اس کے ڈاکٹر مصطفیٰ تنویر ان کی سربراہی میں ایک انکوائری کمیٹی تشکیل دی ہے جو اس سارے واقعے کی رپورٹ مرتب کر کے آئی جی اسلام آباد کو پیش کرے گی. لیکن عموماً ہوتا یہی ہے، جب انکوائریز کمیٹی بنتی ہیں تو یا معاملہ دب جاتا ہے یا اس معاملے کو حقائق سے فروڑ موڑ کر گول مول کر کے اس معاملے کو دبانے کی کوشش کی جاتی ہے. تو شروع سے اس واقعے سے ظاہر ہو رہا ہے کہ پولیس اس موقف دے رہی ہے لیکن جھوٹ بول رہی ہے کہ ٹائر برش کرنے کی کوشش کی. ونڈ سکرین گاڑی کی تصاویر آپ کے سامنے ہے، اس میں واضح نظر آ رہا ہے کہ اس پر پورا برسٹ مارا گیا ہے اور درخواست میں بھی لکھا ہوا ہے اس کے والد کی کہ 17 گولیاں اس کی گاڑی پہ لگی ہیں اس کے بیٹے کی، جبکہ جو انیشل اس کی پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے تو اس سے بھی بات سامنے آ رہی ہے کہ اس کے مختلف جسم کے مختلف حصوں پر گولیاں جو ہے وہ لگی ہیں. اب دیکھتے ہیں کہ ان 5 اہلکاروں کے خلاف واقعی قانون کے مطابق کارروائی ہوتی ہے یا ماضی کی طرح اس معاملے کو دبانے کی کوشش کی جائے گی. اگلے پروگرام تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.